ये हुआ वीडियो शूट पे नहीं वो लाइट तो खुला है क्यों बोर्ड की बोर्ड पे बजट में इसका जिक्र नहीं है। और ये गवर्नमेंट लैंड बता के इसमें से 100 एकड़ अपने भाई के नाम पे करा लिया है। ये अबुल मुनाफिक जो ये कहते हैं कि मैं एक पैसा नहीं लेता, तो अब इस स्लाटर हाउस से महाना करोड़ों रुपये ये कमा रहे हैं, ये करोड़ों रुपये कमा रहे हैं। ये एक केस नहीं है। अब 2572 एकड़ ज़मीन पे भी इसी तरीके से कब्जे हुए। और ये आपके सामने बता रहा हूँ, ये पहला जो है ना एपिसोड है ये। अब यहाँ से हर 4 दिन 5 दिन के बाद में एक एक कापी ऐसी आते जाएंगी और इनकी असलियत आपके सामने आते जाएंगी। और हमारे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर जनाब अकबरुद्दीन अवीसी साहब ने जो असेंबली में हुकूमत तेलंगाना से जो मुतालबा किया है कि वक्फ बोर्ड की जो है ना CBCID के ज़रिए से तहक़ीक़ात होना चाहिए और यकीनन होना चाहिए। और जब भी तहक़ीक़ात होगी ये अबुल मुनाफिक सलाखों के पीछे होगा। ये अबुल मुनाफिक को सलाखों के पीछे से कोई नहीं बचा सकता। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे फ्लोर लीडर, हमारी जमात आज जो है ना मैदान में आ गई है इनके ख़िलाफ़। और यकीनन अब ये इसकी दौड़ जो ना ज़्यादा जाने वाली नहीं है। और अब तमाम मुसलमानों से मेरी ये पुरजोर गुजारिश है, ख्वाहिश है कि अब आप लोग इसके ख़िलाफ़ मुहिम शुरू कीजिए। अब ये MLC की सीट के लिए KCR के हाथा पैना पड़ के मुसलमानों की जायदाद को टिमरिस के नाम पर हुकूमत के हवाले करने का ये पूरा प्लान बना चुका है। अभी हाल ही में सेंट्रल वक्त से भी कुछ बजट आया था, वो उस बारे में था। हाँ, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। शर्म की बात है कि यहाँ हमारे तेलंगाना में वक्फ बोर्ड जो नाजायज़ कब्जे किए हुए उनसे केस हार रहा है। और वहाँ पर दिल्ली में जाके हमारे वज़ीर दाखिला मुख्तार अब्बास नकवी साहब से मिलके कहते हैं कि तेलंगाना के औक़ाफ़ प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन के लिए, हिफाजत के लिए आप फंड दीजिए। 200 करोड़ रुपए का वहाँ पर जो ना मंजूर हुए हैं। कौन सी प्रॉपर्टी की हिफाजत की जा रही है? एक तो भी निशान दो। अबुल मुनाफिक, मैं तुमसे सवाल कर रहा हूँ, तुम जो है ना झूठ पे झूठ तुम जो बोलते जाते हैं। अबुल मुनाफिक जवाब दो, तुम जवाब दो। कौन सी औक़ाफ़ की जायदाद को बचाए? मैं इतने जो है ना रजिस्ट्रों को कैंसिल करा। अरे कैंसिल कर देना बच्चों का काम है। एक प्रॉपर्टी पे कब्जा लेके बताओ मुझे। अगर वाकई तुम मुसलमान हो, तुम्हारे दिल में राई के दाने के बराबर ईमान हो, वो तो है ही नहीं। और मेरा यकीन है कि तुम्हारी नस्ल का जो हाल होने वाला है तुम समझ नहीं सकते। ये वक्त का कानून है। ये अबुल मुनाफिक वक्त का कानून है। जिस तरह कानून ने मूसा अलैहिस्सलाम जब इसको ज़कात के लिए इसको जो ना दावत दिए तो मूसा अलैहिस्सलाम पर ये इल्ज़ाम लगा दिया था। तो ये कानून जब इसका गिरेबान कोई पकड़ता है तो उनके खिलाफ ये इल्ज़ामात लगा देता है। ये वक्त का कानून है।
اور یہ تاریخ شاہد ہے. قارون فرعون ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو غرق بھی کر دیتا ہے. اور یہ ابو المنافق جو جائیداد کے گھمنڈ میں ہے, جو پیسے کے گھمنڈ میں ہے, ارے قارون نہیں رہا تمہاری کیا حیثیت ہے, فرعون نہیں رہا تمہاری کیا حیثیت ہے, شداد نہیں رہا تمہاری کیا حیثیت ہے. ارے ایک تنکا ہے ان کی دولت کے سامنے تم. اس تنکے پہ مسلمانوں کے, یہ مسلمانوں کا غدار ہے, یہ مسلمانوں کی املاک کو اپنی کرسی بچانے کے لیے کے سی آر کے قدموں میں ڈال رہا ہے. یہ کے سی آر کے قدموں میں ڈال رہا ہے. یہ پہلا ایپیسوڈ ہے, یہ پارٹ 1 ہے. اور اس کے بعد انشاءاللہ ایک چینل پہ آپ کی ویڈیو بھی آئی تھی, اس میں زیادہ بہت کچھ آپ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. ابھی میں آپ کو جواب دیا کہ قارون بھی موسیٰ علیہ السلام کے اوپر الزامات لگایا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو غرق کر دیا ہے. یہ ابو المنافق بھی غرق کر دے گا. اور جو منافقوں کا یہ باپ ہے, کئی منافقوں کو یہ پال کے رکھا ہے. اور ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں, وقف بورڈ میں آپ کسی جائیداد کے لیے آپ جا کر جو نا نشاندہی کرے, اس پر ناجائز قبضے ہے, تو وہاں کا عملہ اور یہ خود یہ جو 5-6 جو ہے نا یہ دلالوں کو پال کے رکھے ہوئے ہیں ابو المنافق صاحب, یہ دلالوں کو مخالف کے پاس بھیجا کے اس سے سودا کر لیتے ہیں, اور کوئی کارروائی وہاں سے آگے نہیں بڑھتی. نیچے سے لے کے چیئرمین تک یہ سب جو ہے نا جھوٹے دلالہ ہیں, اور ہمارے وقف املاک کو تباہ کر دیے, اور ہر معاملے میں 1 کروڑ روپے کماتے ہیں. یہ تو خیر یہ ایک گزٹ آپ کے سامنے رکھا ہوں. اب دوسرے پارٹ کے اندر اور بھی بہت سارے آئیں گے, اور ان کی حقیقت اور سامنے آئے گی. اب مسلمانوں سے میری گزارش ہے, اس ابو المنافق کے خلاف اے نوجوان بچوں اپنی زبان کھولو, سوشل میڈیا میں یہ مطالبہ کرو کہ ابو المنافق کو کہ یہ منحوس قدم پھر دوبارہ وقف بورڈ میں نہیں آنا, یہ ناپاک قدم دوبارہ وقف بورڈ میں نہیں آنا, اور اس کو MLC کی سیٹ نہیں ملنا. یہ مطالبہ کرو. اور اگر حکومت تلنگانہ اس پر ایکشن نہیں لیتی ہے, صاحب مجھے معلوم ہے آپ لائیو دیکھ رہے ہیں, مجھے بڑے بڑے منسٹر جو نا دیکھ رہے ہیں, KTR صاحب بھی دیکھ رہے ہیں, میں جان رہا ہوں. میں KCR صاحب اور حکومت تلنگانہ کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, ابھی بھی آپ یہ چمچوں کے رپورٹوں کے اوپر یقین مت کیجیے. آپ مسلمانوں کے جو تکالیف ہے اس کو دیکھیے. اگر آپ نہیں دیکھیں گے اور ایسے منافقوں کے خلاف آپ کارروائی نہیں کریں گے, تو پھر حضور آباد کا الیکشن آپ کبھی نہیں جیتیں گے. یہ مسلمانوں کی بددعائیں لگی ہوئی رکھیں گے آپ کو, یہ ہماری بددعائیں ہیں آپ کے ساتھ. خدا حافظ.